में अमेरिका के राष्ट्रपति डोनाल्ड ट्रंप लगातार बेइज्जत। तो नरेंद्र मोदी जी के मुंह से या फिर भारत के विदेश मंत्री के मुंह से शब्द नहीं निकलते। हमें संदेश ये दे रही है कि भारत जो है अब बहुत कमजोर हो। पाकिस्तान के साथ ट्रेड डील हुई, ये अनाउंस करना था ट्रंप। बस भारत का नाम क्यों? ट्रंप ने पाकिस्तान से ऑयल डील का ऐलान कर दिया और पाकिस्तान के तेल भंडार का विकास करेंगे। शायद एक दिन पाक भारत को तेल बेचे। नाजरीन, भारत की जानिब से मुमकिन हमले से पहले पाकिस्तान ने कमर कस ली है और अपनी तमाम तैयारी मुकम्मल कर ली है। एक तरफ भारत ने खित्ते में हथियारों की नई दौड़ शुरू कर दी है, तो वहीं दूसरी जानिब पाकिस्तान भी मुकम्मल तौर पर अलर्ट है। पाकिस्तान आर्मी एविएशन के हथियारों में एक जदीद ख़तरनाक और टेक्नोलॉजी से लेस जंगी परिंदे का इजाफा हो चुका है। जी हाँ दोस्तों, हम बात कर रहे हैं चीन के जदीद तरीन Z-10ME हेलीकॉप्टर की, जिसकी पहली ऑफिशियल तस्वीर सामने आ चुकी है, यानी कि अब ये हेलीकॉप्टर ऑपरेशनल कर दिए गए हैं। इस तस्वीर से एक तरफ पाकिस्तान के दोस्तों में खुशी की लहर दौड़ गई है, तो दूसरी जानिब मक्कार और अय्यार दुश्मन पर कपकपी तारी हो गई है। पाकिस्तान बार बार वाज़े कर चुका है कि उसके पास मौजूद हथियार सिर्फ दिफाई मकासद के लिए हैं, हमारे कोई जारहाना अज़ाइम नहीं हैं। दोस्तों, ये वही गनशिप हेलीकॉप्टर है जिसकी मौजूदगी की खबरें पहले गैर मुसद्दका थीं, लेकिन अब इसके ऑपरेशनल तैनाती की तस्दीक खुद पाक आर्मी की तरफ से हो चुकी है। और सिर्फ यही नहीं, इस हेलीकॉप्टर के साथ मौजूद एक इंतहाई जदीद मिसाइल CM-501XA, उसने भी ये दुश्मनों के लिए ख़तरे की घंटी बजा दी है। चीन से मिलने वाला हेलीकॉप्टर Z-10ME सिर्फ एक कॉप्टर नहीं बल्कि मुकम्मल जंगी निज़ाम है। ये दुश्मन की हर हरकत, हर हदफ और हर साजिश पर आसमान से कारी ज़रब लगाने की अहलियत रखता है। इसकी क्या खसूसियात हैं, ये कैसे हदफ को निशाना बनाने और झपटने पलटने की सलाहियत रखता है, कैसे भारत की जानिब से हमले की सूरत में ये दुश्मन के दांत खट्टे कर सकता है, इस सब पर इस वीडियो में तफसीली डिस्कशन करेंगे। इसके साथ साथ एक डेवलपमेंट आपके साथ शेयर करें कि मकबूजा कश्मीर में आज़ादी के मतवालों ने बड़ी कार्रवाई की है, जिसमें 30 के करीब भारतीय फौजियों की हलाकत की इत्तलात हैं। इंडियन मीडिया की जानिब से इब्तदाई तौर पर इस वाक़े को हादसा करार दिया गया था। इससे मुतल्लिक ये रिपोर्ट किया गया था कि फ़ौजियों की बस गांदरबल के करीब दरियाए सिंध में गिर गई, लेकिन इंडियन सोशल मीडिया पर कुछ लोगों ने अचानक उसे तहरीक आज़ादी कश्मीर से जोड़कर उसे हुर्रियत पसंदों की कार्रवाई करार देना शुरू कर दिया। क्या वाकई मकबूजा कश्मीर में सरफरोशों ने भारतीय फ़ौज पर कारी वार किया है, या ये भी महज इंडिया का प्रोपेगेंडा है? इन हालात में मोदी सरकार को वैसे भी कोई ना कोई मुद्दा चाहिए जिसे जवाब बनाकर वो दोबारा पाकिस्तान पर यलगार कर सके। अब देखना होगा इस हादसे को मोदी सरकार सियासी पॉइंट स्कोरिंग के लिए इस्तेमाल करती है या हादसा ही रहने देती है। नाजरीन, इन दिनों मोदी सरकार वैसे भी बैकफुट पर दिखाई दे रही है। इसकी एक वजह तो अमरीकी सदर डोनाल्ड ट्रंप हैं। उन्होंने इंडिया पर रूस से ताल्लुकात को जवाज़ बनाकर 25% टैरिफ लगा दिया और दूसरी जानिब पाकिस्तान के साथ न सिर्फ तिजारती मुआहिदा कर लिया है, बल्कि इंडिया को ताना भी दे दिया कि जल्द वो वक्त आएगा जब इंडिया पाकिस्तान से तेल खरीदने पर मजबूर होगा। दोस्तों, ट्रंप का ये बयान सिर्फ एक बयान नहीं बल्कि भारत को एक तरह की धमकी है कि वो अब एशिया का पुलिसमैन या थानेदार बनने का ख्वाब देखना छोड़ दे। इसके अलावा भारत और अमेरिका के ताल्लुकात में पहले जैसी गर्मजोशी भी दिखाई नहीं देती। यही वजह है कि हिंदुस्तान में सोग बल्कि क़यामत का समा है। अब सवाल ये है, क्या हर डोनाल्ड ट्रंप या अमेरिका को भारत से क्या मसला है? वैसे तो कई वजूहात हैं, मगर सबसे बड़ी वजह टैरिफ यानी इम्पोर्ट टैक्सेस हैं। अमरीकी मसनूआत पर भारत ने भारी टैरिफ लगाया हुआ है, जबकि भारत अपनी मसनूआत अमरीका को ज़्यादा फ़रोख्त करता है। इसीलिए अमेरिका ने 1 अगस्त से भारतीय मसनूआत पर 25% टैक्स लगा दिया। ये धमकी नहीं बल्कि संजीदा कदम है। दरअसल अमेरिकी सदर ट्रंप और उनके मशीर ये समझते हैं कि भारत एक तरफ अमेरिका से फ़ायदा लेता है और दूसरी तरफ डबल गेम खेल रहा है। भारत अमेरिका के साथ कोई तिजारती मुआहिदा करने से कासिर है, क्योंकि भारत अपनी ज़राअत और डेयरी इंडस्ट्री को अमेरिकी मुकाबले से बचाना चाहता है। भारतीय किसान और दूध का कारोबार करने वाले लोग अमेरिकी मसनूआत से ख़तरे में आ सकते हैं, जबकि अमेरिका को दूसरा बड़ा इतराज़ भारत की ब्रिक्स तंजीम में शमूलियत पर है। ब्रिक्स वो इत्तेहाद है जिसमें ब्राज़ील, रूस, भारत, चीन, जनूबी अफ्रीका, सऊदी अरब, UAE, इथोपिया, ईरान और मिस्र शामिल हैं। अमेरिका उसे अपना मुखालिफ समझता है। भारत एक तरफ अमेरिका को अपना स्ट्रेटजिक इत्तेहादी कहता है और दूसरी तरफ ब्रिक्स में जा बैठता है। ये डबल गेम ट्रंप को मंजूर नहीं। अमेरिका को तीसरी बड़ी शिकायत भारत के रूस के साथ ताल्लुकात पर है। भारत रूस से तेल भी खरीद रहा है और हथियार भी, जबकि अमेरिका यूक्रेन जंग के बायस रूस पर पाबंदियां लगा रहा है। ऐसे में भारत का रूस से लेन देन अमेरिका को शदीद नापसंद है। इसीलिए अमेरिका भारत पर सख्त तिजारती दबाव डाल रहा है। अगर भारत ने अमेरिका से कोई मुआहिदा न किया तो उसकी स्टॉक मार्केट तबाह हो सकती है। रही सही कसर
ٹرمپ نے پاکستان کے ساتھ تجارتی معاہدہ کر کے پوری کر دی ہے، یعنی پاکستان سے کیے جانے والا معاہدہ ٹرمپ کی جانب سے مودی کے سیاسی تابوت میں آخری کیل ٹھوکنے جیسا ہے۔ ناظرین، اب بات کرتے ہیں پاکستان آرمی ایوییشن سروس میں شامل ہونے والے نئے ہیلی کاپٹر کی، جس کی پہلی آفیشیل تصویر سامنے آ چکی ہے۔ کچھ روز پہلے کھوجی ٹی وی نے آپ کو بتایا تھا کہ پاکستان نے چین سے حاصل کی جانے والے ہیلی کاپٹر کو تعینات کر دیا ہے۔ اب پاک آرمی کی ایک یونٹ کی تصویر اس بات کی تصدیق کرتی ہے کہ یہ ہیلی کاپٹر چند ہفتے پہلے ہی آپریشنل ہو چکا ہے۔ تازہ ترین تصویر میں ایک اہم چینی ساختہ ہتھیار بھی دیکھا گیا، جو کہ نان لائن آف سائٹ میزائل CM-501X سے ہے۔ یہ ایک چینی ساختہ ہیلی کاپٹر سے فائر ہونے والی اسٹرائک میزائل ہے، جو طویل فاصلے سے ٹارگٹ کو نشانہ بنانے کی صلاحیت رکھتی ہے۔ کچھ سال پہلے پاکستان نے چین کے Z-10 ہیلی کاپٹر کے مقابلے پر ترکیہ کے T-129 ہیلی کاپٹرز کا انتخاب کیا تھا، لیکن امریکہ نے ترکی کو ان ہیلی کاپٹروں میں استعمال ہونے والے انجنز کا ایکسپورٹ لائسنس دینے سے انکار کر دیا، جس کی وجہ سے یہ ہیلی کاپٹر پاکستان کو نہیں مل سکے۔ اسی دوران امریکہ کی جانب سے اپنے جدید ہیلی کاپٹرز کی فراہمی بھی روک دی گئی تھی، لہٰذا متبادل آپشن کے طور پر پاکستان نے چینی ساختہ Z-10ME ہیلی کاپٹرز کا انتخاب کیا۔ چین نے 2018 میں اس ہیلی کاپٹر کو ایکسپورٹ ورژن کے طور پر متعارف کرایا تھا۔ اس میں نئی ملی میٹر ویو ریڈار، جدید ویپنز، حفاظتی اقدامات، الیکٹرانک سپورٹ میٹرز اور بہتر انجن شامل کیے گئے تھے۔ اس میں گولہ بارود کی فیڈنگ آسان بنائی گئی ہے اور گولے ذخیرہ کرنے کی گنجائش بھی بڑھا دی گئی۔ 6 ایکسٹرنل ہارڈ پوائنٹس کی بدولت مختلف اقسام کے ایئر ٹو گراؤنڈ اور ایئر ٹو ایئر ہتھیار لے جا سکتا ہے۔ اس میں چینی ساختہ چھوٹا کروز میزائل بھی نصب ہے، جو 70 کلومیٹر کے فاصلے تک ہدف کو نشانہ بنانے کی صلاحیت رکھتا ہے۔ اس میں نصب ایئر ٹو ایئر میزائل 6 کلومیٹر کی رینج رکھتے ہیں اور فاسٹ سپیڈ اہداف جیسے کہ UAVs کروز میزائلز اور کم فاصلے کے لڑاکا طیاروں کو بھی نشانہ بنا سکتے ہیں۔ یہ ہیلی کاپٹر 300 کلومیٹر فی گھنٹہ کی رفتار سے پرواز کرنے کی صلاحیت رکھتا ہے اور اس کی زیادہ سے زیادہ رینج 800 کلومیٹر ہے، یعنی اس رینج میں آنے والی ہر چیز کو یہ تہز نہز کرنے کی صلاحیت رکھتا ہے۔ ناظرین، اب ذکر کرتے ہیں مقبوضہ کشمیر میں بھارتی فوج کو پیش آنے والے حادثے کی۔ گاندربل کے علاقے میں انڈین آرمی کی ایک بس حادثے کا شکار ہو کر دریائے سندھ میں جا گری۔ اس حادثے میں ابتدائی طور پر 30 کے قریب فوجیوں کی ہلاکت کی اطلاعات تھیں۔ انڈین میڈیا نے بھی یہی رپورٹ کیا کہ فوجیوں کی ایک بس حادثے کا شکار ہو گئی، لیکن اچانک سے سوشل میڈیا پر کچھ اکاؤنٹس ایکٹیو ہوئے اور انہوں نے بیانیہ بنانا شروع کر دیا کہ بس حادثے میں فوجی جوانوں کی ہلاکت دراصل حادثہ نہیں، بلکہ مقبوضہ کشمیر میں آزادی پسندوں کی جانب سے حملہ کیا گیا ہے اور اس حملے میں یہ فوجی مارے گئے ہیں۔ یہ ساری صورتحال اسی طرف اشارہ کر رہی ہے کہ بھارت ایک نیا فالس فلیگ آپریشن کرنے جا رہا ہے تاکہ پاکستان کے خلاف جنگی ماحول بنایا جا سکے۔ البتہ بھارت کے پاس 5th جنریشن طیاروں اور مکمل الیکٹرانک وارفیئر نظام کی عدم موجودگی جنگ کی راہ میں رکاوٹ بنی ہوئی ہے۔ دوستو، اگر ہم حالیہ واقعات کا غیر جانبدار تجزیہ کریں تو یہ حقیقت واضح ہو جاتی ہے کہ بھارت اس وقت اندرونی اور بیرونی محاذوں پر دباؤ کا شکار ہے، چاہے وہ امریکی تجارتی پابندیاں ہوں، برکس کے اندر اس کی غیر یقینی پوزیشن یا مقبوضہ کشمیر میں بڑھتی ہوئی عوامی مزاحمت۔ ان حالات میں بھارت کی سیاسی قیادت کو ایک نیا بیانیہ درکار ہے، ایسا بیانیہ جو نہ صرف اندرون ملک عوام کو گمراہ کرے بلکہ عالمی برادری کے سامنے بھی پاکستان کو بدنام کرنے کا جواز فراہم کرے۔ گاندربل کا واقعہ اب ایک ایسی شکل اختیار کرتا جا رہا ہے جس سے فالس فلیگ آپریشن کی بو آ رہی ہے۔ ہمیں ماضی یاد ہے، پلوامہ ہو یا اڑی، بھارت نے ماضی میں بھی اپنے ہی فوجیوں کی قربانی دے کر سیاسی مقاصد حاصل کیے اور پھر ان جھوٹے حملوں کی بنیاد پر جنگی جنون کو ہوا دی۔ لیکن سوال یہ ہے کہ عالمی برادری اس بار بھی بھارت کی اسی پرانے آزمائے ہوئے اسکرپٹ کو سچ مانے گی یا اب وقت آ گیا ہے کہ دنیا یہ تسلیم کرے کہ جنوبی ایشیا کے امن کے لیے سب سے بڑا خطرہ خود بھارت کی جارحانہ سوچ اور جھوٹے پرچم تلے کھیلا جانے والا یہ فریب ہے۔ پاکستان نے ہمیشہ ذمہ داری کا ثبوت دیا، امن کی خواہش ظاہر کی، لیکن یہ بات بھارت کو اچھی طرح سمجھ لینی چاہیے کہ اگر اس نے کسی فالس فلیگ آپریشن کے ذریعے جنگ کی آگ بھڑکانے کی کوشش کی تو اس پر جواب صرف مؤثر نہیں بلکہ فیصلہ کن بھی ہوگا۔ پاکستان زندہ باد۔